मौलाना फरमाते हैं, मौलाना रूम फरमाते हैं, यानी मस्कीन आदमी ने अपने आप को ना पहचाना। ये झंझोड़ ही बात कि तुम तो कितने नफ़े में सौदा करके बैठे हो अल्लाह से, मगर मस्कीन आदमी ने अपनी तर्जमा पढ़ रहा हूँ, मस्कीन आदमी ने अपने आप को ना पहचाना, बड़ाई से आया था कमी में हो गया, आया था बड़ाई में हो गया कमी में। अल्लाह। आगे दूसरा शेर है, नहीं आदमी ने अपने आप को सस्ता बेच दिया, अपने आप को सस्ता बेच दिया कि रेशम था मगर अपने आप को गुदड़ी पर सी दिया। तो इस सौदे को हम तन निभाने वालों खुशी मनाओ, हमारा जान माल अल्लाह ताला का है, हम अल्लाह ताला की मिल्के ख़ास हैं, फिर हमें गम किस बात का। तो सुन, गम तो उसका होगा जो अपने को अल्लाह के हवाले ना करेगा, जो अपने अल्लाह वाला उसको काम तो नहीं होगा। ये भी तो सोच कि वो सौदा और वो तिजारत तुमने अपने नबी के वास्ते से रब से किया, तुम ऐबों से उस बेऐब रब ने तुम्हारे ऐबों के बेऐब जन्नत के एवज खरीद लिया। यानी तुम ऐबियों को, हम ऐब से भरे हुए ना, बोलते नहीं कि तुम ऐबियों से उस रब बेऐब ने तुम्हारे ऐबों के बेऐब जन्नत के एवज खरीद लिया। जन्नत भी बेऐब, तेरा भी बेऐब, तो तुम ऐबी, तो उसने फिर भी सौदा खरीदी, उसने फिर भी जन्नत दे दी। ऐबियों को ऐबों समेत बेऐब जन्नत बेऐब रब ने दे दी। अल्लाह। आगे शेर का तर्जमा है, यानी ऐ करीम तू अज़ल से जानता था कि मैं ऐबदार हूँ, मुझ ऐबी को जानकर तूने जानकर खरीदा है। यानी तुझे पता था मैं ऐबी हूँ, तो फिर भी खरीद लिया है। तू ही वो अलीम है, मैं वो ही ऐबी हूँ। अब जब तूने मुझे ऐबी जानकर खरीद लिया है तो रद्द ना कर। तो ऐ मुसलमानों, तुम मुसलमानों इस सौदे पर खुशी मनाओ कि तुम ऐबियों को रब ने खरीद लिया, और ये बैत आली शान है, हमारी फहम से दूर है, जो कि बहुत बड़ी कामयाबी है। इससे हटकर हर चीज़ का फ़ानी, इससे हटकर हर चीज़ नाकाफ़ी, क्योंकि सौदे को रब ने खरीदा है। चूँकि इस सौदे को कि बेशक अल्लाह ने मुसलमानों से उनके माल और जान खरीद लिए हैं, इस बदले पर कि उनके लिए जन्नत है। जनाब मुस्तफ़ा सल्लम बीच में पड़े हैं, जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीच में पड़े हैं। जन्नत अदन इसकी कीमत, जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम इसके मनादी, कुरान मजीद इस सौदे की तहरीर हुई। इन वजूह से यह सौदा बड़ी कामयाबी। फरमाते हैं ये भी याद रहे कि ये वो आयत करीमा है जो वक्त जहाद मुजाहिदीन को गरमा देती है। उसके जोश में वो ऐसी जुर्रत कर जाते हैं और वो कारनामे कर लेते थे जो हमारे ख्याल से दूर बरा हैं। देखो कैसे जंग जरमूक में ईसाई 7 लाख, मुसलमान 40,000। हज़रत अबू बैदा रज़ी अल्लाह ने ये आयत ही मुजाहिदीन को तिलावत करके फरमाई और माया उन्होंने रब के सौदे पर इसे कब्जे दे दो, तुम इससे सौदा कर चुके हो। बस ये सुनना था कि मुसलमान इस जोश से उठे कि मैदान जीत लिया। 7,40,000 उधर 7 लाख उधर, वो ये जोश दिलाया ना कि सौदा तुम्हारा जन्नत का हो चुका है, आप सुस्ती का दौड़ो लगाओ, यानी जोश दिलाया। वो 40,000 ने 7 लाख को यानी जीत लिया। 7 लाख में बहुत से मारे गए, बाकी भाग गए। अल्लाह के वादों पर यकीन तो करो, कामयाब हो जाओगे। अल्लाह के वादे सारे सच्चे हैं, हिम्मत तो कर। और याद रखो कि मोमिन के जान और माल इसलिए जन्नत से आला हैं कि वो मोमिन के जान माल में सिफ्त ईमान ने इन्हें कीमती कर दिया। सिफ्त ईमान ने उन्हें, बात सुनो समझे कोशिश करो, इसलिए जन्नत से आला हैं कि मोमिन के जान माल जन्नत से इसलिए आला हैं कि सिफ्त ईमान ने उन्हें कीमती कर दिया, वरना काफर के जान माल मच्छर के पार के बराबर भी नहीं, वो सिर्फ मिट्टी का ढेर है।
یہ مومن کا یعنی جنت سے اعلیٰ مال جان ہونا کس لیے ہے؟ ایمان کے لیے. جب ایمان نہ رہے تو پھر کچھ بھی نہ رہا. مطلب ایمان کا سودا نہ کیا کرو. ایمان بڑا قیمتی چیز ہمارے پاس اللہ نے نعمت ہمیں دی ہے. آگے شعر ہے کہ نور الہ اگر نہ ہو انسان میں جلوہ گر، کیا قدر خمیرہ ماد و مدر کی. یعنی اگر ہمیں نور الہ نہ ہو اس کی قیمت کیا ہے؟ نور الہ کیا ہے؟ مبت بیوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. یعنی اگر اس کے سینے میں حضور پر محبت نہ ہو تو یہ کچھ بھی نہیں. نہ سمجھا نور الہ کیا ہے؟ مبت بیوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی. جس دل میں یہ نہ ہو وہ جگہ خوف و خرق کی. اور یہ بات خوب خیال میں رہے، یہ سودا ہر مسلمان کی جان و مال کا ہے. بڑی اہم بات ہے. وہ غازی یا شہید ہو، غازی شہید ہو یا نہ ہو، وہ غازی شہید ہو یا نہ ہو، اس لیے یہاں یہ نہیں فرمایا، اس لیے یہ یہاں پر من الغازین یا من الشاہدین نہیں فرمایا، بلکہ من المومنین فرمایا ہے. مومنین فرمایا ہے. اللہ یہ نہیں پایا کہ غازی سے سودا کیا ہے یا شہید سے کیا، نہیں مومنین سے کیا ہے کہ سارے مومن اس میں داخل ہوں. لہذا میرا آپ کو مشورہ ہے کہ اس قیمتی سودے سے مستفید ہونے کے لیے سچے پکے مسلمان اور مومن بنے، اور مومن اور مسلمان کی تعریف ذہن میں رکھا کریں. مسلمان وہ جس کے ہاتھ اور زبان سے مسلمان محفوظ ہے، اور جو مسلمان مومن وہ ہے جو اپنے پسند کرتا ہے، اپنے بھائی کے لیے پسند کرتا ہے. اور جب مومن تب بنتا ہے جب ہر چیز سے بڑھ دور محبت کرتا ہے. یہ سودا کن سے ہوا ہے؟ مومنین سے. غازی شہید سے نہیں ہوا. غازی ہو شہید نہ ہو، غازی ہو، مومنین سے سودا ہوا ہے. اللہ دیکھو اس میں سارے مومن داخل ہیں، خواہ انہیں جہاد کا موقع ملے یا نہ ملے. جی امام حسن رضی اللہ عنہ اور ان کی اولاد کے 11 امام جعفر صادق، موسیٰ کاظم، یوں ہی امام اعظم ابو حنیفہ، امام شافعی، مالک، احمد بن حنبل، یوں ہی حضور غوث اعظم حضرت خواجہ اجمیری شریف، خواجہ معین الدین اجمیری شریف والے، شاہ احمد نقشبند، امام سہروردی، سب سے یہ سودا ہو چکا. مگر ان سے کسی کو کفار پر جہاد کا موقع نہ ملا. سودا سب سے ہو چکا. کسی کو سودا موقع ملے یا نہ ملے. تو یاد رہے کہ جہاد میں لڑنا، مارنا، مرنا یہ نہیں، مارا جانا شرط نہیں ہے، بلکہ جو میدان میں اخلاص سے پہنچ گیا وہ مجاہد غازی ہو گیا. خواہ وہاں زخمیوں کی مرہم پٹی کرے، ان کا کھانا لگا پکائے، اور ان کے جانور کی خدمت کرے. تو اگر ایسا نہ کرے گا تو وہ خائن ہوگا. یہ جو مجاہدین غازی چلے گئے ہیں ان کے چاہے جانور یعنی ان کا کھانا پکائے، ان کی جانور خدمت کرے، وہ بھی انہیں میں شامل ہوگا. اب سمجھ آئے گی. اب سودا سستا نہیں. اللہ